Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu attaqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. हज़रात गिरामी कदर, आज के दर्स में भी चंद बातें इसी मुतालिक, सूद के मुतालिक। हमारे यहाँ इसको बड़ा हल्का लिया जाता है, ये बात याद रखो। हम अल्लाह की हुदूद को बड़ा हल्का जानते हैं और कहने को जनाब हमसे बड़ा मुसलमान कोई नहीं। एक हमारे अंदर मसला और है, ये तल्ख हकीकत है। असल में हमारी ख्वाहिश और तमन्ना ये है कि जो हमारी तबीयत चाहती है, जो हमारी तबीयत के मुताबिक चीज़ें हों, हम उनको कहते हैं ये दीन इस्लाम है। जो चीज़ें हमारे नफ्स के मुताबिक हों, ख्वाहिशात के मुताबिक हों, हमारी तबीयत के मुताबिक हों, हमारे मिजाज के मुताबिक हों, हमारी जो है ख्वाहिशात में रुकावट ना बने, हम कहते हैं यही दीन है यार। मगर ये बात याद रखो, ये बात याद रखो कि जब बंदा कहता है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूल, जब वो सिद्क़े दिल से मुसलमान हो जाता है, फिर ये कोई तरीका नहीं कि दीन को तुम ढालना शुरू कर दो। दीन आया ही इसलिए था कि लोगों को ढाल दे, लोग अपने आप को दीन के सांचे में ढाल दें। ये तो ज़माने जहालत का तरीका था मेरे भाई, इस्लाम के आने से पहले का यह तरीका था। वो लोग इस्लाम के मुखालिफ हुए ही इसलिए थे। असल में जो कुफ़ार मुशरिकीन वो इस्लाम की मुखालफत क्यों कर रहे थे? आका नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस की मुखालफत क्यों कर रहे थे? कुरान पाक के अहकाम की मुखालफत क्यों कर रहे थे? कि उनकी जो ख्वाहिशात थी, तमन्नाएं थी, उनके जो मिजाज थे, उनके बरक्स थी ये चीजें। वो ये समझते थे कि ठीक है, अब एक आदमी साहिब दौलत है तो वो किसी को पैसे दे और उम्र भर उसको निचोड़ता रहे, उस गरीब पे जुल्म करता रहे। ये एक तरह का जुल्म होता है जब कोई बंदा किसी से सूद वसूल कर रहा होता है। पैसे दिए हैं, अब उससे वसूल कर रहा है, उससे सूद की मद में पैसे, उसके असल रकम, असल पैसे वहीं पे खड़े हैं। अगर वो इतना ही बेचारा साहिब ताकत होता तो वो तुझसे वो कर्ज लेता ही क्यों? लेता ही क्यों? जब उसने तुझसे पैसे मांगे हैं, गोया कि वो मजबूर था। इस्लाम जो था ये था कि दौलत को तकसीम, इस्लाम ये चाहता है कि ये दौलत, ये पैसा किसी एक के हाथ में ना रहे, बल्कि हर फर्द के हाथ में हो। कोई एक इसको अपनी जागीर समझ के ना बैठे, ये सभी का हक है। और आज लोग मशवरे दे देते हैं, कोई बंदा को मजबूर चला जाए किसी के पास के जनाब मुझे उधार पैसे दे दें, मुझे चाहिए है, मेरी मजबूरी है। कोई भी मजबूरी होती है, बाज़ दफ़ा बेटियों की शादी के मामलात में, या घर बनाने के मामलात में, या घर में कोई बीमार होता है। हमने ऐसे भी देखे हैं कि घर में उसका कोई बीमार है, वो अब गया तो उस उम्मीद से था कि इससे कुछ उधारे पैसे ले लूँगा, फिर चुका दूंगा जब अल्लाह मुझे सेहत तंदुरुस्ती देगा। अब बिजाय ये कि वो उसको देता या उसकी सही रहनुमाई करता, बल्कि उसको इस डगर पे चला दिया कि ऐसा है कि फलां जगह से पैसे मिलते हैं, वो मिल जाएंगे आपको, महीने का इतना देते रहना, जब होंगे असल रकम लौटा देना। और मैंने अपने तजर्बे में हजारों लोग ऐसे देखे हैं
आपने भी हाजरीन और सामीन देखे होंगे कि बेचारे पकड़ तो बैठे, अल्लाह रसूल से फिर ऐसा ऐलान जंग किया कि फिर उसका घर भी बिकते हमने देखे हैं और वो तबाह बर्बाद होते देखे हैं। तो कुरान पाक ने जो कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा, और छोड़ दो जो बाकी रह गया है सूद, अगर मुसलमान, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर मुसलमान हो। फरमाया अगर मुसलमान हो तो सूद को छोड़ दो, अगर तुम्हारे अंदर ईमान है सूद को छोड़ दो, अगर तुम्हारा ये दावा है कि अल्लाह हमारा खालिक व मालिक है, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, फिर सूद को छोड़ दो। अगर तुम्हारे अंदर ये ईमान है कि आका नेमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम गुलाम हैं, हम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं, अगर तुम्हारा ये ईमान है मौत आएगी, मरने के बाद उठना है, कब्रों से उठेंगे और फिर हशर के मैदान में अल्लाह के हुजूर हाजिर होंगे, अगर तुम्हारे इस बात पे यकीन है, ईमान है, कहा फिर सूद को छोड़ दो, सूद के करीब तक न जाओ, तुम्हारे लिए कतन। और ये बात याद रखो, जब बंदा कोई ये गुनाह कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि ईमान उसके अंदर नहीं है, उसके अंदर ईमान नहीं है। जिसके अंदर ईमान की ताकत होती है फिर वो अल्लाह रसूल से ऐलान जंग नहीं करता। कल के दर्स में भी यही बात थी, फ़इल्लम तफ़अलू फ़ाज़नु बिहर्बि मिनल्लाहि व रसूली व इन तुब्तुम फ़लकुम रुऊसु अमवालिकुम ला तज़लिमूना वला तुज़लमून। अगर तुम ऐसा न करो, तुमने ऐसा न किया, सूद न छोड़ा, सूद का कारोबार न छोड़ा, तो फरमाया, अल्लाह फरमाता है कि तुमने अपना असल माल ले लो तो अच्छा है, क्योंकि ना तुम किसी को नुकसान पहुंचाओ ना तुम्हें नुकसान दिया जाएगा, तुम भी किसी के साथ जुल्म ज्यादती ना करो, हाँ असल माल अपना ले लो ठीक है, पर तुम्हारे साथ भी कयामत के दिन कोई ऐसा सलूक नहीं होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस इस बारे में सुने हजरात, ईमान की ताजगी में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कयामत के दिन जो फुकारा के बाद जो अगनिया जन्नत में जाएंगे, वो अगनिया, वो अमीर जिनका मालो दौलत खालिस हलाल का होगा, रिज़्क़ हलाल वाले, फरमाया इनके दरमियान 500 साल का फासला होगा। 500 साल पहले मेरे नबी की उम्मत के फुकारा जन्नत में चले जाएंगे और अगनिया 500 साल बाद जाएंगे। ये तो उनका हाल होगा ना जिनका माल भी हलाल होगा, रिज़्क़ भी हलाल, सिर्फ ये कि दौलतमंद होंगे, दुनिया के अंदर आसानी राहत से जिंदगी गुजारी होगी। और जिसका कारोबार ही हराम हो, जिसका सब कुछ ही हराम का हो, हर चीज सूद की बुनियाद पर चल रही हो, वो कैसे तरक्की करेगा? वो घर, वो मिल्क, वो मुल्क, वो घर, वो मिल्लत, वो कौम, वो फर्द, वो इंसान, सवाल ही नहीं पैदा होता तरक्की करें। क्यों? कि जब वो सूद की बुनियाद पर कर रहे हैं तो फरमाया फाज़नु बिहर्बि मिनल्लाहि व रसूली, फिर अल्लाह उनसे ऐलान जंग करता है। और इसीलिए फरमाया कि कयामत के दिन सूदखोर कैसे पहचाने जाएंगे कि कब्रों से जब हशर के कायम होगा, कब्रों से लोग उठेंगे, कुछ लोग वो होंगे जो दौड़ के मैदान हशर की तरफ जाएंगे, नेक होंगे, सुलहा होंगे, मुत्तकी होंगे, जी तकवा, परहेज, रिज़्क़ हलाल खाने को मानने वाले, वो दौड़ते दौड़ते मैदान हशर में अल्लाह के दरबार में जाएंगे। कुछ वो होंगे बड़े आराम आराम से, शर्मिंदा शर्मिंदा गुनाहगार होंगे। कुछ वो होंगे जिनको फरिश्ते हाँक के लेके जाएंगे, उन्हें पता है हमने करतूत क्या किए हैं, अब तो अल्लाह के दरबार में पेश होना ही पड़ा है। मगर सूदखोर जब कब्र से उठेगा उसका पेट बड़ा हुआ होगा घड़े की तरह, वो निकलेगा, खड़ा होगा, फिर वो गिर जाएगा, फिर खड़ा होगा, फिर गिर जाएगा। वो कोशिश करेगा उन लोगों के साथ मिल जाए जो आगे जा रहे हैं, और जब वो गिरेगा पीछे से आग की तपश उसको धकेलेगी, फरिश्ते उसको गुर्ज मारेंगे, चलो हशर की जानिब, हत्ता कि वो उस मैदान में पहुंचेगा, मैदान हशर में वो गिर पड़ेगा और लोग पहचान लेंगे ये सूदखोर है।
ابھی حساب کتاب نہیں، ابھی حساب کتاب نہیں ہوا، سزا و جزا کچھ نہیں۔ تصور کرو میدان حشر، جہاں سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری امت تک ہر فرد موجود ہوگا، اور وہاں بندہ کا عیب ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ سود خور ہے جو کھڑا نہیں ہو پا رہا، اور اللہ کے دربار میں وہ کھڑا نہیں ہو سکے گا، اور وہ کبھی اوندے منہ گرے گا، کبھی دائیں گرے گا، کبھی بائیں گرے گا، اور اس کو پھر آگ اسے دھکیل دھکیل کر میدان محشر کی جانب لے کے جائے گی۔ اس لیے نبی رحمت علیہ السلام نے فرمایا اللہ ایسے بندے کو دو عذاب دیتا ہے، ایک عذاب یہ کہ آگ کی تپش جو اس کو دھکیل کے میدان حشر میں، اور دوسرا یہ کہ لڑکھڑاہٹ اور جنونی کیفیات، اور وہ اس حال میں وہ سود خور ہوگا، اور وہ پہچانا جائے گا لوگوں کے سامنے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب مجھے آسمان کی طرف لے جایا گیا، مجھے آسمان کی طرف لے جایا گیا، یعنی شب معراج جب مجھے سرکار علیہ السلام کو معراج کرایا، تو میرے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آسمان دنیا کی طرف دیکھا، اچانک مجھے ایسے لوگ دکھائی دیے جن کے پیٹ بڑے بڑے تھے، گھڑوں کی مانند تھی، ان کی توندیں لٹکی ہوئی تھی، بڑے بڑے پیٹ، توندیں لٹکی ہوئی، اور وہ فرعونیوں کی گزرگاہ پر پڑے ہیں، اور صبح و شام وہ آگ پر پیش کیے جا رہے ہیں۔ اور جب میں نے پوچھا جبریل یہ کون ہے، اور اس کی یا رسول اللہ یہ سود کھانے والے ہیں، یہ سود کھانے والے۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شب معراج مجھے لے جایا گیا، میں ایک نہر سے گزرا، اس کے دونوں جانب دو فرشتے کھڑے ہیں، درمیان میں ایک آدمی تیر رہا ہے، اور نہر کے اندر کوئی پانی نہیں تھا، خون کی نہر تھی، خون کی نہر، وہ تیر رہا ہے، وہ کوشش کرتا ہے کہ کسی طریقے میں کنارے پر چلا جاؤں۔ جب وہ کنارے کی طرف بڑھتا ہے، ایک کنارے کی طرف، وہ جو فرشتہ ہے اس کے ہاتھ میں پتھر ہے، وہ پتھر اس کے منہ پہ زور سے مارتا ہے، وہ بیچارہ پھر چلا جاتا ہے پیچھے، وہ دوسری جانب دوسرے کنارے کی طرف جاتا ہے، شاید ادھر میں نکل جاؤں، دوسری جانب والا فرشتہ اس کو پھر پتھر مارتا ہے۔ میرے کریم نے فرمایا جبریل یہ کون ہے بندہ جس کو یہ عذاب ہو رہا ہے؟ عرض کہ یا رسول اللہ یہ سود کھانے والا ہے، یہ سود کھانے والا ہے، اور قیامت تک اس کو یہ عذاب ہوگا، یہ قیامت کا نہیں، فرمایا یہ قیامت تک اس کو یہ ہوتا رہے گا، قیامت کا عذاب تو ابھی باقی ہے۔ اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کے ساتھ جب حضور نے وہ 7 اعمال کا ذکر کیا جو بندے کو ہلاکت میں ڈالتے ہیں، ان میں فرمایا سود نہ کھاؤ، سود تمہیں ہلاکت میں ڈال دے گا، سود تمہیں ہلاکت میں ڈال دے گا۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگرچہ بظاہر سود زیادہ ہے، ہم کہتے ہیں دیکھو جی سود تے لگا تو ہے، وہ ایک پلاٹ بنا گیا جناب، بڑے بڑے جناب کوٹھیاں بنا گیا، کتنی بڑی بڑی حویلیاں، پر حضور نے فرمایا بالآخر اس کا انجام کم پر ہی ہوگا، انجام کم پر ہوگا۔ اور ایک مقام پر فرمایا اللہ اس کی نسل میں کوئی ایسا پیدا کرے گا جو اس کی جائیدادوں کو تباہ و برباد کر دے گا۔ حضرات سود اتنی بری چیز ہے، یہ ایک بڑا لمبا موضوع ہے، میں چاہوں تو کئی دن اس پہ صرف ہو سکتے ہیں، مگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری بات سن لیں۔ حضور علیہ السلام نے جب آخری خطبہ ارشاد فرمایا، حجۃ الوداع کا خطبہ، اور وہاں جو سختی کے ساتھ حضور نے فرمایا میرے صحابہ جان لو، اے میرے صحابہ جان لو، 3 بار سرکار نے کہا، فرمایا زمانہ جہالت کا ہر معاملہ میں نے قدموں کے نیچے روند ڈالا ہے، اب کوئی رسم باقی نہیں رہی، کیونکہ اسلام آ چکا، اسلام غالب ہو چکا، اسلام مکمل ہو چکا، اب یہ اعلان ہو چکا تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین، یہ سارا کچھ جب ہو چکا تو فرمایا اب جہالت کی ساری رسمیں توڑ دی، پھر ارشاد فرمایا
جاہلیت کا سود بھی میں نے ختم کر دیا، اور سب سے پہلے میں جس کا سود ختم کر رہا ہوں حضرت سیدنا عباس بن عبد المطلب کا سود ختم کرتا ہوں۔ سب سے پہلے سرکار نے فرمایا آج سے یہ بھی ختم کر دیا گیا ہے، کوئی کسی سے سود نہیں لے گا۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم نے فرمایا کہ اس پر لعنت جس نے سود دیا، جس نے سود لیا، اور ایک مقام پہ فرمایا ان گواہوں پر لعنت جن نے گواہی دی، اس لکھنے والے پر لعنت جس نے لکھا۔ مگر آخر میں یہ بات یاد رکھیں، ایک بندہ وہ ہے جو سود کا کاروبار کرتا ہے، اس کو گناہ سمجھتا ہے۔ اس کو کیا سمجھتا ہے؟ گناہ سمجھتا ہے۔ سود لینے والا بھی اس کو گناہ، وہ بندہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے، فاسق ہے، فاجر ہے۔ ایسے بندے کے لیے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نہ اس کا صدقہ قبول کرتا ہے، نہ اس کا حج قبول کرتا ہے، نہ اس کا روزہ قبول کرتا ہے، نہ اس کی زکوٰۃ قبول کرتا ہے۔ کس کی؟ سود والے کی۔ اور ایک بندہ وہ ہے کہ جو اس کو حرام سمجھتا ہی نہیں، یہ تصور ہی نہیں کہ بھئی یہ اللہ نے یہ حرام کیا ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ وہ کہتے کاروبار ہے میرا جی، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں، یہ میرا ایک بزنس ہے، کیا رج ہے اس میں؟ دولت کما رہا ہوں میں، دیکھو پراپر حج کرتا ہوں میں، پراپر طریقے سے صدقہ دیتا ہوں۔ یاد رکھو ایسا بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ کے ایک حکم کا انکار کر رہا ہے، قرآن پاک کی آیات کا انکار کر رہا ہے، اور قرآن پاک کی کسی ایک آیت کا بندہ انکار کر دے، اس کا اسلام میں کوئی حق نہیں ہوتا۔ اس لیے اس سود کی لعنت سے بچنا چاہیے ہمیں، یہ نسلوں کو برباد اور تباہ کر دیتا ہے۔ لعنت فرمائی ہے اللہ اور اس کے رسول نے سود لینے والے پر، دینے والے پر۔ اللہ ہمیں اس لعنت سے محفوظ فرما لے۔